बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान के दारुल-हुकूमत इस्लामाबाद च बह के तुहानू बहुत वड्डियां 3 खबरां दसनियां जिहड़ियां बहुत वड्डियां ने और मुझे उम्मीद है कि आप कान लगा के और गौर से सारी खबरें सुनेंगे और देखेंगे कि जनाब की हो रहा मुल्क च। आज इमरान खान ने दोबारा जनाब सहाफ़ियों से मुलाकात की और मुलाकात के दौरान जनाब उन्होंने नवाज शरीफ साहब को आड़े हाथों लिया और उनका नाम गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड में शामिल करने का जोक किया। बेसिकली इस तरह की चीज़ें इमरान खान साहब को पता होना चाहिए। गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड में 2-2 रिकॉर्ड जो आप बता रहे हैं, इस तरह के रिकॉर्ड जो हैं वो ये यू टर्न बेसिकली होते हैं जो आप भी लेते रहे हैं। लेकिन इमरान खान साहब ने जनाब नवाज शरीफ साहब के हवाले से क्या बात की है और उसके बाद मुज़ाकरात के हवाले से भी कोई बात की है और साथ ही इमरान खान साहब ने 9 मई के हवाले से भी जनाब गुफ्तगू फरमाई है। स्क्रिप्ट प्लान तैयार कर लिया और मैं आपके सामने आज की इमरान खान की जेल में जो लोगों से मुलाकात हुई है, सहाफ़ियों से, उन्होंने जनाब क्या कुछ फरमाया, 8 सितंबर के जलसे के हवाले से भी कुछ बातें की हैं। ये सारी बातें मन मन आपके सामने रखनी है, लेकिन आपका फ़र्ज़ है कि आप टाकर एक्सक्लूसिव को सब्सक्राइब कर लें। सबसे बड़ी जो खबर है, उन्होंने कहा कि नवाज शरीफ ने वोट को इज़्ज़त दो का नारा लगाया था, फिर वोट को इज़्ज़त दे दी, यानी कि बूट को इज़्ज़त दे दी। ठीक है ना, वोट की बजाय बूट को इज्जत दे दी, वोट नहीं कहना। इमरान खान ने कहा कि नवाज शरीफ का गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड में 2 नई एंट्रियां होने वाली हैं। ये जनाब ये देखो नॉन सीरियस किस्म की गुफ्तगू है। इसको यू टर्न खुद यू टर्न लेते रह गए हैं। फिर इसका मतलब ये होगा कि इमरान खान साहब ने जितने भी यू टर्न लिए हैं वो तो सारे गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड में होने चाहिए थे, लेकिन नहीं हुए। तो इसलिए ये बातें जनाब बातें हैं, हवाई फायर हैं कि नवाज शरीफ ने वोट को इज्जत दो को की बजाय बूट को इज्जत दे दी। और दूसरी एंट्री भी उन्होंने कहा नवाज शरीफ की गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड में होनी है कि 4 एम्पायरों को मिलाकर खेलने के बाद भी जनाब मैच हार गए। देखो इमरान खान साहब जनाब आज उनको पता चल गया, फ्रस्ट्रेटेड थे, दोस्त बता रहे थे कि फ्रस्ट्रेटेड थे, बोलते जा रहे थे। और जनाब बानी पीटीआई ने कमरा अदालत में सहाफ़ियों से गुफ्तगू की है, मुलाकात की है और कहा कि नवाज शरीफ 2.5 साल तक वोट को इज्जत दो का कहते रहे, फौज और मार्शल्ला पर तनकीद करते रहे। ख्वाजा आसफ ने बहुत ज़्यादा फौज पे उन्होंने कहा जनाब तनकीद की है, मैं तो कुछ भी तनकीद नहीं की। हालांकि जनाब जिन्नी उन्होंने तनकीद की है, इमरान खान ने तो डायरेक्ट जनाब मीर सादक, मीर जाफ़र, मीर सादक तक कहा और न्यूट्रल कहा, फिर जानवर कहा, लेकिन अपनी गल्लां सारियां भुल गया भरा और कह रहा कि एहसन इकबाल साहब ने हमीद रहमान कमीशन रिपोर्ट का बताया था। हालांकि इन्होंने कहा था कि हमीद रहमान कमीशन रिपोर्ट खरीदो और पढ़ो। ये अपनी बात सारी भूल के जनाब हवाई फायर कर रहे हैं। लोग बड़े कन्ना दे कच्चे कोई नहीं है, लोग बड़े समझदार हैं। उन्होंने कहा एहसन इकबाल ने कहा था कि रियासत के अंदर रियासत है। एहसन इकबाल ये भी कहते रहे कि पाकिस्तान म्यांमार बनने जा रहा है। जनाब ठीक है, इमरान खान साहब खुद भी बड़ा कुछ कहते रह गए हैं, लेकिन आज की कार्रवाई में इमरान खान साहब ये कह रहे थे। फिर उन्होंने कहा कि मुज़ाकरात की बात होती है, लेकिन 9 मई का शोर मचाने लग जाते हैं। 9 मई की इंश्योरेंस पॉलिसी है, 9 मई ख़त्म हुआ तो इनकी हुकूमत और सियासत दोनों ख़त्म हो जाएगी। जमहूरियत की बात करने वाले बूट के आगे लेट गए जनाब। हालांकि खुद भी इमरान खान साहब इसी तरह ही करते रहे हैं। 2018 के आपको पता इंतखाबात में जनाब महकमा ज़राअत ने इनको बहुत इज्जत दी थी, लेकिन वो सारी चीज़ें भूल गए हैं। इमरान खान ने कहा कि 9 मई की तहकीकात करनी है तो उसके लिए जुडिशल कमीशन बनाया जाए। मुझे अगवा करने का जिसने हुक्म दिया, जिसने CCTV फुटेज को गायब किया, 9 मई की साजिश उसी ने की है। अच्छा जी, उन्होंने कहा कि दूसरी पार्टी को मैच खेलने ही नहीं दिया गया। अच्छा, नवाज शरीफ को जितवाने के लिए 74,000 वोट, असी तो कन्नों हथ लाने के इन्ने सारे वोट हमने कभी सुना है कि किसी बंदे को 74,000 वोट डाल दिए जाएंगे। लेकिन इमरान खान ने जेल में बैठे कहा कि नवाज शरीफ को यास्मीन राशिद से जितवाने के लिए 74,000 वोट डलवाए गए। वाह यार, बात चल रही है मुज़ाकरात की तो जनाब इमरान खान कहता है कि महमूद अचकज़ई हुकूमत से बात कर रहे हैं, बातचीत के लिए हमेशा तैयार है। लेकिन देखो हुकूमत से मुज़ाकरात कर रहे हैं, खुद ही कह रहा है, और साथ ही जनाब ये फरमा रहे हैं कि हमने जनाब बातचीत वहाँ करनी है जो बाख्तियार हैं, जो इनको लेके आए हैं, और इनसे बात करना इलेक्शन में इनके डाके को तस्लीम करना है। लेकिन जनाब फिर भी बात हो रही है और ये मैं बताता हूँ महमूद अचकज़ई ने आज जनाब पार्लियामेंट में खड़े होके जो बातें की, मैं आगे चल के आपको वो भी बताता हूँ।
اچھا پھر انہوں نے کہا کہ 8 ستمبر کے جلسے کے ہمارے 3 مقاصد ہیں. ہن پتہ نہیں جلسہ 8 ستمبر کا کیویں دا ہونا ہے یا نہیں ہونا ہے. یہ عمران خان صاحب جیل میں جو بتا رہے ہیں کہ ایک ہمارا مقصد یہ ہے کہ جو ہمارا مینڈیٹ چوری ہوا ہے پی ٹی آئی کو واپس دیا جائے. دوسرا مقصد قبضہ گروپ سے ملک کو آزادی دلوانی ہے. اچھا جی. تیسرا مقصد ملک کو آزاد عدلیہ دینی ہے. ٹھیک ہے. یہ جناب انہوں نے کہا کہ یہ جلسے کے ہمارے 3 یہی مقاصد ہیں. انہیں کہنا تھا کہ آکسفورڈ یونیورسٹی کا چانسلر بننا پاکستان کے لیے اعزاز ہوگا. اگر چانسلر نہ بن سکا تو کوئی نہیں. اور پاکستان میں کرکٹ کی تاریخ میں کوئی بھی ایسا پلیئر نہیں ہے جڑا میری طرح اس مقام تے پہنچا ہے جہاں میں پہنچا ہوں. گل اے ٹھیک ہے. گل پاکستان میں سب سے زیادہ فلائی کام انہوں نے کہا میں کیتے نے. 2 ہسپتال بنائے نے, 2 یونیورسٹیاں بنائی ہیں, 1 یونیورسٹی بن رہی ہے. اور القادر ٹرسٹ میں اتنی ساری کرپشن ہوئی ہے. عمران خان صاحب اس حوالے سے بالکل گل کوئی نہیں کریں گے بھائی, وہ تو گل کرنا بھی نہیں چاہ رہے. اچھا میں آپ کو بتا رہا تھا کہ جو محمود اشرقزئی صاحب ہیں انہوں نے جناب آج قومی اسمبلی میں خطاب کیا, اور خطاب کے دوران انہوں نے کیا کہا. انہوں نے کہا ہم نے اسٹیبلشمنٹ کو باعزت راستہ دینا ہے, میں سب سے مذاکرات کروں گا. اچھا جی. نواز شریف اور آصف علی زرداری سمیت سب ملک میں آئین کی بالادستی چاہتے ہیں. قومی اسمبلی سے انہوں نے خطاب کیتا ہے, اور جناب خطاب کے دوران محمود اشرقزئی نے کیا کہ تمام سیاسی جماعتیں بیٹھ کر ملک کا سوچیں, مذاکرات ہوں گے اور ہونے چاہیے. اور عمران خان دوسری طرف کہہ رہا ہے کہ ہم نے ان سے بات کرنی ہے جو بااختیار ہیں, لیکن ساتھ ہی کہہ رہا ہے کہ ٹھیک ہے محمود اشرقزئی جماعتوں سے بھی مذاکرات کر رہے ہیں. جناب دیکھو نا کنفیوژن پیدا کر رہے ہیں نا. دیکھو تسی پھر بھی نہیں سمجھتے کیونکہ اندھا پیار ہے, اندھی تقلید ہے عمران خان کی. انہوں نے کہا کہ مذاکرات اس لیے ہونے چاہیے کہ بیٹھ کر سوچنا ہوگا کہ ملک میں بحران سے کیسے نکلا جائے. ہم نے اسٹیبلشمنٹ کو باعزت راستہ دینا ہے. محمود اشرقزئی احسان کرنے کی کوشش کر رہے ہیں جناب. انہوں نے جناب اسپیکر سردار ایاز صادق کو مخاطب کرتے ہوئے کہا اسپیکر صاحب آپ ایوان کے محافظ بن کر کام کریں. جناب یہ پہلے جب اسد کیسر صاحب تھے اس ٹائم نہیں امنی گلاں کی کدی کسی نے, ہوں انہوں نے یاد آیا جناب. اور اچھا اس سے پہلے وزیر دفاع خواجہ آصف نے کہا کہ تحریک انصاف والے NRO مانگ رہے ہیں, رؤوف حسن ترلے کر رہے ہیں کہ NRO دے دو. گل ویسے ٹھیک ہے, رؤوف حسن جنہوں کا برا آیا باہر نکل کے ترلے منتاں کر رہا ہے. انہوں نے کہا کہ PTI والے چاہتے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ ان کو ریلیف دے, یہ ان سے بھی مذاکرات کر لیں تو ہمیں کوئی اختلاف نہیں ہے. خواجہ آصف نے کہا کہ PTI والوں نے جن کی گود میں بیٹھ کر پرورش پائی ہے ان کو بار بار گود یاد آ جاتی ہے. یہ بھول جاتے ہیں کہ نہ باجوہ رہے اور نہ جنرل فیض حمید. جنرل فیض حمید تو یاد آیا پراؤ. جنرل فیض حمید جناب کورٹ مارشل ہو رہا ہے, اور کورٹ مارشل سخت ہو رہا ہے, اور سخت کورٹ مارشل صرف ابھی ٹاپ سٹی پہ نہیں ہو رہا, اس کے بعد دوسرے کیسز جو انہوں نے اپنے اختیارات کا ناجائز فائدہ اٹھاتے ہوئے جناب 9 مئی اور جو کام اور کارستانیاں کیتیاں سن وہ سارا کچھ انہوں دا ہو رہا ہے. اور انہاں جان کو نہیں انہاں کیساں چو چھٹنی جنرل فیض حمید کی. پاکستان کی تاریخ میں لیفٹیننٹ جنرل سابق DGSI اس طرح کے بندے کا پہلی دفعہ کوئی اتنا بڑا احتساب اور کورٹ مارشل ہو رہا ہے جناب. وزیر دفاع خواجہ آصف تقریر کرتے ہوئے کیا کہ PTI رہنما اسد کیسر نے کہا کہ آپ کو 80 سال کی عمر میں ایسی باتیں کرتے ہوئے شرم آنی چاہیے. یہ جناب وزیر دفاع کی تقریر کے دوران PTI رہنما نے کہا کہ آپ کو 80 سال کی عمر میں ایسی باتیں کرتے ہوئے شرم آنی چاہیے. حالانکہ آپ اسد کیسر صاحب کی شکل دیکھیں آپ کو انتہائی شریف نظر آتا ہے. ویسے پشاور میں پرہاد اسکول نے, خیبر پختونخوا میں اسکولوں کی چین چلاتے ہیں. بندے ٹھیک ہیں لیکن کدی گاڑا میں کٹ دیندے نے. ان کے بارے میں ہے کہ یہ غصہ ایسے کرتے ہیں. ابھی تقریر کے دوران بھی کہا کہ تمہیں شرم آنی چاہیے, تمہاری عمر 80 سال ہے, تسی ایویں دیاں گلاں کر رہے جی. خواجہ آصف نے جناب یہ کہتا ہے اسد کیسر صاحب نے. ٹھیک ہے, میں نے کہا فوری طور پہ آپ کو مذاکرات کے حوالے سے اور عمران خان کی جو آج صحافیوں سے ملاقات ہوئی تھی اس کے بارے میں نے پوری ڈیٹیل بتا دی ہے. اسکرپٹ پر آدھا ہو گیا ختم, تو ویلاگ بھی ہو جانا چاہیے ختم. انشاءاللہ اگلے ویلاگ میں دوبارہ ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.